नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यिदिना मुहम्मदिन नबिय्यिल उम्मी व अला आलिहि व बारिक वसल्लम। शुरू अल्लाह के नाम से जो बड़ा मेहरबान और निहायत रहम करने वाला है। बेस्ट कुरानी वज़ाइफ की तरफ से हमारे तमाम बहन भाइयों को अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। तो आज जो अमल मैं आपको बताने लगी हूँ, ये अमल जो है वो औलाद के हवाले से है। सबसे पहले मेरी दुआ है कि अल्लाह करीम जो लोग भी औलाद हैं उनको औलाद नसीब करे, वो भी औलाद नरीना अता करे, क्योंकि औलाद की कदर तो वही लोग जानते हैं जो इस नेमत से महरूम होते हैं। तो वीडियो शेयर करने से पहले मैं अपनी बहन भाइयों से रिक्वेस्ट करना चाहूँगी कि अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं या पहली दफ़ा हमारे चैनल को सुन रहे हैं तो हमारे चैनल को लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें, ताकि हर आने वाली वीडियो आपको मिल सके। तो आज जो मैं अमल आपको बताने लगी हूँ, यह अमल बहुत ही आसान और मुजर्रब अमल है। इसको करने में किसी किस्म की कोई भी दुश्वारी नहीं है। जैसा कि आपको पता है, कुछ बहन भाई ऐसे होते हैं जिनको अच्छे तरीके से कुरान पाक पढ़ना नहीं आता, अच्छे तरीके से उनको कुरान पाक पढ़ना नहीं आता, तो उनके वो जो है वो वज़ाइफ करने में बहुत दुश्वारी पेश आती है। तो ये जो वजीफ़ा आज मैं आपको बताने लगी हूँ, ये नहायत ही मुख्तसर और आसान वजीफ़ा है। इसमें किसी किस्म की कोई भी दुश्वारी नहीं है। क्यों? ठीक है। तो जब भी मैंने आपको वजीफ़ा बताया है तो हमेशा आपको यही कहा है कि वजीफ़ा जब भी आप करें तो कामिल यकीन के साथ करें, क्योंकि जब आपका यकीन नहीं होगा तो उस वजीफ़े का आपको कोई फ़ायदा नहीं होगा। क्योंकि यकीन के बगैर तो आपको कभी कोई चीज़ नहीं मिल सकती। जैसा कि आपको पता है कि एक हदीस मुबारका में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इरशाद है कि अल्लाह करीम जो है हमेशा इंसान को उसके गुमान के मुताबिक अता करते हैं। तो हमें चाहिए कि हम हमेशा अल्लाह करीम से अच्छा गुमान रखें, ताकि हमें अच्छे की उम्मीद रहे। तो वजीफ़ा जब आप करते हैं तो आप कामिल यकीन के साथ वजीफ़ा करें और मुतवज्जो होकर वजीफ़ा करें। जब आप मुतवज्जो नहीं होंगे या आपका ध्यान इधर उधर होगा तो उस वजीफ़े का आपको कोई फ़ायदा नहीं होगा, बल्कि वो वजीफ़ा बिल्कुल ही आपका कारामद साबित नहीं होगा। तो इसलिए आप जब वजीफ़ा करें तो अल्लाह की तरफ मुतवज्जो होकर और गिड़गिड़ा कर और इस उम्मीद के साथ कि जब भी आप अपने रब के हुजूर मांगेंगे तो वो आपको कभी खाली हाथ नहीं लौटाएगा, कभी आपके दामन को खाली नहीं छोड़ेगा। तो इसलिए आप जो है उस वजीफ़े को यकीन के साथ करें, अल्लाह के साथ लो लगा कर करें। तो आप देखें, जब आप अपने रब से मांगेंगे तो वो ज़रूर बज़रूर आपको अता करेगा, और इस तरह आपका जो यकीन है वो अपने रब पर पुख्ता हो जाएगा। आप कभी भी किसी और के सामने हाथ नहीं फैलाएंगे, सिर्फ़ और सिर्फ अपने रब के सामने हाथ फैलाएंगे। तो आज जो वजीफ़ा मैं आपको बताने लगी हूँ, ये कोई आम वजीफ़ा नहीं है, बल्कि अकाबिरीन का आज़मूदा अमल है। ये अमल पहले भी मैंने बहुत से लोगों को बताया है, तो उन्होंने इस अमल को किया है, तो अल्लाह करीम ने उनको औलादे नरीना से नवाजा है। तो मैं अपने बहन भाइयों से रिक्वेस्ट करना चाहूँगी कि हमारी वीडियो को आगे भी फॉरवर्ड किया करें, ताकि और भी लोग इससे मुस्तफ़ीद हो सकें, और मेरे इस अमल से और लोगों को बहुत ज़्यादा फ़ायदा हुआ है। तो अल्लाह करीम जो है इंशाअल्लाह आपको इस वजीफ़े की बरकत से ज़रूर ब ज़रूर जो है औलादे नरीना से नवाजेगा। तो इंशाअल्लाह जैसा कि आपको भी पता होगा कि जब लोगों की शादी होती है तो हर मियाँ बीवी की ख्वाहिश होती है कि अल्लाह करीम जो है उनको जब औलाद नसीब करे तो सबसे पहले उनकी ख्वाहिश क्या होती है कि अल्लाह करीम जो है उनको औलादे नरीना दे। पहली औलाद जो हो वो उनकी औलादे नरीना हो। हालांकि ये ख्वाहिश रखना कोई बुरी बात नहीं है, ख्वाहिश रखना तो हर एक का हक है, इसमें किसी का कोई इख्तियार नहीं है। लेकिन एक और बात जो है वो आपको याद रखनी चाहिए कि बेटियां भी अल्लाह करीम की बहुत बड़ी नेमत हैं, क्योंकि आप उन लोगों से पूछें जिनके यहाँ औलाद नहीं है और वो औलाद जैसी नेमत से महरूम है।
اللہ نے ان کو اولاد نہیں دی، اور وہ لوگ تو ایسے ہیں کہ وہ کہتے ہیں کہ اللہ کریم جو ہے وہ ہمیں ایک بیٹی ہی دے دے تو وہی ہمارے لیے کافی ہے۔ ان میں بیٹا اور بیٹی کی کوئی بھی ان کے اندر جو ہے وہ اس چیز کا کوئی فرق نہیں ہے۔ وہ کہتے ہیں بس اگر ایک بیٹی بھی ہوگی تو ان کی زندگی اچھی ہو جائے گی، بس ان کو اللہ کریم جو ہے وہ اولاد جیسی نعمت سے نواز دے۔ تو ایک حدیث مبارکہ میں آپ کو بیان کروں گی۔ ایک حدیث مبارکہ میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد ہے کہ جس شخص نے اپنی 3 بیٹیوں کی پرورش کی جس طرح کے بیٹیوں کی پرورش کرنے کا حق ہوتا ہے تو وہ میرے ساتھ جنت میں ایسا کھڑا ہوگا، جیسا کہ یہ سامنے کی انہوں نے 2 انگلیاں کھڑی کر کے اشارہ کیا، یعنی شہادت کی انگلی اور اس کے ساتھ جو ہے وہ دوسری انگلی، ٹھیک ہے۔ تو صحابہ اکرام وہاں پر بیٹھے ہوئے تھے تو انہوں نے عرض کیا یا رسول اللہ اگر کسی کی 2 بیٹیاں ہوں گی تو وہ آپ کے ساتھ جنت میں نہیں ہوگا؟ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا نہیں، جو شخص اپنی 2 بیٹیوں کی بھی پرورش اس طرح کرے گا کہ جیسا کہ پرورش کرنے کا حق ہوتا ہے تو وہ میرے ساتھ جنت میں ایسا کھڑا ہوگا جیسے یہ سامنے کی 2 انگلیاں ہیں، شہادت کی انگلی اور ساتھ دوسری انگلی، یعنی ان 2 انگلیوں کو کھڑا کر کے ان انگلیوں کی طرف ارشاد فرمایا کہ وہ میرے ساتھ جنت میں ایسے کھڑا ہوگا۔ تو اس لیے اللہ کریم میری دعا ہے ان بہن بھائیوں کے لیے کہ اللہ کریم ہمیں بیٹا اور بیٹی دونوں کی نعمت سے نوازے۔ تو چلتے ہیں وظیفے کی طرف کہ آپ نے وظیفہ کس طرح کرنا ہے۔ وظیفہ آپ نے اس طرح کرنا ہے کہ جس جگہ آپ نے وظیفہ کرنا ہے وہ جگہ پرسکون ہو، یعنی آپ کوشش کریں کہ تنہائی میں وظیفہ کریں۔ تو جو وظیفہ میں آپ کو بتانے لگی ہوں یہ اللہ کریم کا صفاتی نام ہے، اس کو آپ نے روزانہ 1000 مرتبہ کوشش کریں کہ نماز کے بعد کریں، ٹھیک ہے، باوضو حالت میں کریں، اللہ تعالیٰ کی طرف متوجہ ہو کر کریں، ٹھیک ہے۔ تو اس کو آپ روزانہ 1000 مرتبہ اس کا ورد کریں، تسبیح لے کر کریں تاکہ آپ کو کاؤنٹ کرنے میں کسی قسم کی دشواری نہ ہو یا آپ کے دل میں شک اور گمان ایسا نہ ہو کہ پتہ نہیں تعداد پوری کی بھی ہے یا نہیں۔ اس لیے بہتر یہ ہے کہ آپ تسبیح لے لیں اور اس پر اس وظیفے کو کریں۔ یہ جو اللہ کریم کا صفاتی نام ہے الواحد، یہ ایسا ہے، یہ ہے جس کو آپ نے 1000 مرتبہ اس کا آپ نے ورد کرنا ہے۔ تو یہ وظیفہ ایسا ہے کہ اس وظیفے کے کرنے سے آپ جو ہے وہ آپ کے اندر اگر کسی قسم کا خوف ہوگا وہ بھی ختم ہو جائے گا، اور آپ جو ہے دنیا کے فریب سے بھی آزاد ہو جائیں گے۔ تو عمل یہ ہے کہ آپ نے ایک تنہائی میں کرنا ہے، پرسکون ماحول میں کرنا ہے، باوضو حالت میں کرنا ہے، اور اگر جن کے ہاں اولاد نہیں ہے ان دونوں میاں بیوی میں سے کوئی بھی جو ہے اس عمل کو کر سکتا ہے۔ خلوص کے ساتھ آپ نے اس عمل کو کرنا ہے، اور عذر کی حالت میں اگر بیوی عذر کی حالت میں ہے تو شوہر بھی کر سکتا ہے، ٹھیک ہے۔ اور اس عمل کو آپ نے پراپر جاری رکھنا ہے، یہ نہیں ہے کہ 2-4 دن کر کے آپ تھک جائیں اور آپ چھوڑ دیں، نہیں، آپ نے ایسا نہیں کرنا بلکہ آپ نے اس عمل کو جاری رکھنا ہے تاکہ جو ہے اللہ کریم جو ہے آپ کے اس عمل کو قبول فرمائے، اور انشاءاللہ آپ کو اگر آپ نیک نیتی کے ساتھ خلوص کے ساتھ اس عمل کو کریں گے تو انشاءاللہ اللہ کریم ضرور بضرور آپ کو اولاد نرینہ عطا کریں گے، اور جن لوگوں کی اولاد نہیں ہے اگر وہ اس عمل کو کریں گے تو انشاءاللہ اللہ کریم جو ہے اس کو اولاد کی امید لگا دیں گے۔ تو آپ نے اللہ تعالیٰ کا وہ کون سا صفاتی نام ہے جس کا ورد کرنا ہے، وہ ہے الواحد، ٹھیک ہے۔ تنہائی میں متوجہ ہو کر آپ نے اس اللہ تعالیٰ کے ایک صفاتی نام ہے، آپ نے نماز کے بعد اس کا 1000 مرتبہ ورد کرنا ہے، اور جس مقصد کے لیے آپ نے وظیفہ کرنا ہے اس کی طرف متوجہ ہو کر، اور پھر وظیفہ کرنے کے بعد جو ہے آپ نے گڑ گڑا کر رو کر اللہ تعالیٰ سے مانگنا ہے کہ یا کریم جو میں نے جس مقصد کے لیے میں نے اس وظیفے کو کیا ہے اس مقصد میں مجھے پورا فرما، اور مجھے اولاد جیسی نعمت عطا فرما، اور وہ بھی اولاد نرینہ انشاءاللہ اللہ کریم جو ہے وہ آپ کو عطا کریں گے۔ تو انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو کے ساتھ آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔